अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर नईम ज़फ़र है और मैं बच्चों का डॉक्टर हूँ और बच्चों की हिफाजत के हवाले से एक तंजीम पहचान का सदर हूँ। मैं आज आपसे बात करेंगे हम नौज़ायदा बच्चों का ख्याल कैसे करना है। जब भी नए बच्चे की आमद होती है सब लोग बहुत खुश होते हैं कि हमारे पास एक नौज़ायदा बच्चा आएगा, हम सब उससे खेलेंगे, हम उसके साथ बातें करेंगे और हमारे घर में एक अच्छी एडिशन होगी। ये तो सब ठीक है, लेकिन वो जो बच्चा है उसकी एहतियात इंतहाई लाजिम है, क्योंकि ये छोटा बच्चा शुरू के दिनों में आप बिल्कुल जैसे कहते हैं आप पे डिपेंडेंट है। जिस तरह आप उसको रखेंगे वो उसी तरह रखे जाएगा। अगर आप उसका ख्याल नहीं करेंगे तो वो बीमार भी हो सकता है और उसकी जो है वो तबीयत ख़राब हो सकती है और वो उसके बहुत सारे और जुमला मसाइल आने शुरू हो जाते हैं। आज की जो मुख्तसर गुफ्तगू है मैं उसमें सिर्फ उसके 3 अहवाल से बात करूंगा, जिसमें कि उसको बच्चे को बीमारी से बचाना, उसकी खुराक और उसका टेम्परेचर मेंटेन करना, क्योंकि ये 3 चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं किसी भी न्यू बॉर्न को संभालने के लिए। बीमारी से बचाना, सबसे पहली तो बात यह है कि जब न्यू बॉर्न इस दुनिया में आता है तो वो एक बिल्कुल स्टेराइल एनवायरनमेंट से आ रहा है। उसके ऊपर कोई जरासीम नहीं है, उसकी आंतों में कोई जरासीम नहीं है, उसके जिस्म में कोई जरासीम नहीं है, और लेकिन उसके साथ साथ उसकी इन जरासीम के ख़िलाफ़ इम्यूनिटी भी ना होने के बराबर है। इस इम्यूनिटी को बिल्ड कैसे करना है? सबसे पहली बात यह कि उसको थोड़ा टाइम देना है, माँ का दूध देना है और उस बच्चे को कोशिश करनी है कि कोई भी गैर ज़रूरी तौर पे हाथ ना लगाए। हम तजवीज़ ये करते हैं कि बच्चे को जिस तरह हम कोई भी एहतियात करते हैं तो हाथ धो के उसको हाथ लगाएं, साबुन से हाथ धोएं। बच्चे को हैंडल करने से पहले, चाहे वो उसकी खुराक के हवाले से हो, चाहे उसकी सफाई के हवाले से हो, चाहे उसके कपड़े बदलने के हवाले से हो, जब भी बच्चे को नौज़ायदा बच्चे को हम हाथ लगाएं तो हाथ साबुन से धोएं। गैर ज़रूरी तौर पे लोगों को इजाज़त मत दें बच्चे के नज़दीक आने की। सिर्फ माँ और माँ के साथ जो उसके सहूलतकार हैं, यानी जो उसकी माँ की वालदा है, सास है, या कोई नंद है, या कोई मुलाजमा है, या जो कोई भी उसके साथ केयर टेकर है, वो बच्चे के साथ ये 2 लोगों के अलावा कोई और बच्चे को मत गोद में ले, मत प्यार करे, मत छेड़े। ज़ाहिर है बहुत सारे लोग आपके ख़ानदान के आएंगे, वो बच्चे को प्यार भी करना चाहते हैं, बच्चे को हाथ भी लगाना चाहते हैं, मगर याद रखिएगा पहले 40 दिन बच्चा बहुत कच्चा है और उसको किसी भी किस्म की इन्फेक्शन हो सकती है। तो किसी नज़ले ज़ुकाम वाले को, किसी खांसी वाले को उस कमरे में भी ना घुसने दें। और अगर बाकी लोग आते हैं तो वो भी बच्चे को हाथ नहीं लगाएंगे, दूर से देखेंगे, दूर से प्यार करेंगे। जो अपने घर वाले हैं, ख़ास तौर पे जो घर के बच्चे हैं, वो चाहते हैं कि जी हम बच्चे को हाथ लगाएं, तो उनको हम आम तौर पे सिर्फ इजाज़त देते हैं कि वो उसके हाथ के ऊपर बोसा लें, उसके मुंह पे हरगिज़ बोसा मत लें, उसको ज़्यादा प्यार ना करें। आपके मुंह से जरासीम उसको ट्रांसफ़र हो सकते हैं। इसके अलावा उसकी सफाई सुथराई इंतहाई लाजमी है। उस बच्चे को हम ये कहते हैं कि रेगुलरली बात दें। अब कुछ लोग कहते हैं जी रोज़ाना नहलाना चाहिए, हफ्ते में 2 दफ़ा नहलाना चाहिए, हफ्ते में 1 दफ़ा नहलाना चाहिए। इसमें कोई ख़ास रूल नहीं है। बच्चा जब आपको लगे कि उसको सफाई की ज़रूरत है, या आपके घर का जैसा माहौल है उस हिसाब से रखें, या घर का मौसम जैसा है उस हिसाब से रखें। ज़रूरी नहीं है कि बच्चे को रोज़ाना ही नहलाना है, लेकिन जिस वक्त भी आपको लगे कि वो उसकी ज़रा साफ़ सफाई उसकी कमी आ रही है तो आप उसको नहला सकते हैं। और ख़ास तौर पे जब उसकी जो वो बच्चा पिशी पोटी जिसको हम कहते हैं कि बच्चे अगर हों तो वो उसकी धुलाई, उसकी सफाई इंतहाई लाजमी है। सर्दियों में कई दफ़ा लोग वेट वाइप से काम कर लेते हैं, दैट इज़ परफेक्टली ऑल राइट, लेकिन जो उसकी जल्द की हिफाजत इंतहाई लाजमी है। और उसके लिए जब हम आजकल हमारे इधर बहुत ज़्यादा हर कोई डायपर्स ही इस्तेमाल करता है। डायपर्स का असूल याद रखिएगा, डायपर्स पेंटी के तौर पे इस्तेमाल करने हैं। कोई भी डायपर जितना मर्ज़ी वो टेलीविज़न पे इश्तहार दे कि वो ड्राई होता है, कभी ड्राई नहीं होता। वो हमेशा एक ही पेशाब के बाद वेट हो जाता है और ये बच्चे बहुत ज़्यादा बार बार पेशाब करते हैं, तो लिहाजा इनकी जल्द जो है वो बहुत जल्दी उनमें रैशेस पड़ने का ख़तरा होता है। इसको खुश्क रखना है और उससे पहले कोई वैसलीन पेट्रोलियम जेली वगैरह उसको बहुत अच्छी तरह लगा कर रखनी है। सो ये तो बातें हो गई बच्चों को इन्फेक्शन से बचाने की। दूसरी बात उसका टेम्परेचर कंट्रोल। सर्दियों में हमारा ख्याल है कि बच्चों को गर्म रखना चाहिए और गर्मियों में थोड़ा खुला। बहुत ज़्यादा ना गर्म रखें ना बहुत ज़्यादा ठंडा। इसका एक आसान सा असूल ये है
کہ جتنے کپڑوں کی لیئرز آپ نے پہنی ہوئی ہیں اتنے ہی کپڑوں کی لیئرز اس نوزائیدہ بچے کو پہنائیں +1. یعنی اگر آپ نے ایک ہلکا سویٹر پہنا ہوا ہے تو اس کا ایک ہلکا سویٹر پہنا دیں اور اس کے اوپر ایک فل سویٹر پہنا دیں. اگر گرمیوں میں جیسے آپ کہتے ہیں کہ آپ کو ایک شرٹ کے ساتھ گزارا ہو جاتا ہے تو بچے کا بھی ایک شرٹ کے ساتھ ہی گزارا ہو جائے گا. ریپنگ شیٹ اس کے اوپر ایک آ جائے گی، وہ کافی ہے. یہ اس کا ٹیمپریچر کنٹرول ہے. عام طور پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ بچے کو ٹھنڈ نہ لگ جائے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے کپڑے جو ہیں اتنے کم نہ ہوں کہ وہ بہت ٹھنڈا ہو جائے. لیکن یاد رکھیے کہ بچے کو مطلب اگر آپ نے ٹیمپریچر نارمل رکھنا ہے تو گرم کی طرف بے شک غلطی کر جائیں، ٹھنڈے کی طرف غلطی مت کریں. دوسرا یہ کہ ہر کوئی ہم سے آ کے پوچھتا ہے جی دیکھیں بچے کے ہاتھ بہت ٹھنڈے ہیں، بچے کی ناک بہت ٹھنڈی ہو رہی ہے، بچے کے کان ٹھنڈے ہو رہے ہیں، بچے کے پیر ٹھنڈے ہو رہے ہیں. یہ نارمل ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس کا پنڈا یعنی اس کا پیٹ اور اس کا سینہ گرم ہو اور اس کا سر جو ہے وہ ٹھنڈا نہ ہو. عام طور پہ چھوٹے بچے کا کیونکہ سر کو ڈھانک کے رکھنا چاہیے، وہاں سے بھی بہت زیادہ حدت نکلتی ہے. یہ احتیاط ہو جاتی ہے ہماری بچے کے ٹیمپریچر کنٹرول کے حوالے سے. تیسری بات آ جاتی ہے اس کی خوراک کی. خوراک ظاہر ہے نوزائیدہ بچے کو دودھ ہی پلانا ہے. کون سا دودھ؟ اچھا دودھ یا برا دودھ؟ صرف اور صرف ماں کا دودھ اچھا ہوتا ہے، انسان کا دودھ اچھا ہوتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کلچر نہیں تھا ان کے ادھر ماں کا دودھ پلانے کا، تو انہوں نے بکری کا یا گائے کا دودھ نہیں پیا تھا، انہوں نے دائی حلیمہ کا دودھ پیا تھا، انسان کا دودھ پیا تھا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ بچے کو صرف اور صرف ماں کا دودھ دیا جائے. اس میں ہماری طرف سے بہت اسٹرانگ ریکمنڈیشن ہے کہ بچے کی پیدائش کے بعد سب سے پہلا دودھ اس کو ماں کا ہی دینا چاہیے. حالانکہ سب کو پتہ ہے کہ ماں کا دودھ 2 دن نہیں آتا، لیکن وہ جو کولیسٹرم جو تھک قطرے آتے ہیں پہلے 2 دن وہ اس کی صحت کے لیے انتہائی لازمی ہیں. اگر ہم بچے کو پہلے 2 دن میں کوئی اوپر کا دودھ دے دیتے ہیں، فیڈر شروع کرا دیتے ہیں، تو ماں کا دودھ بچہ نہیں لیتا اور الٹیمیٹلی 2-3 مہینے میں وہ ماں کا دودھ چھوڑ جاتا ہے. میری ریکویسٹ ہے تمام ماؤں بہنوں سے کہ اپنے بچوں کو پیدائش کے بعد فیڈر پہلے 2 دن ہرگز مت لگائیں. تھوڑا اگر بچہ بھوکا بھی رہتا ہے تو وہ ماں کے 1-2 قطرے اس کے لیے کافی ہیں. بچے کا وزن پہلے 3 دن جو کم ہو رہا ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ وہ اپنے 2-3 دن کی خوراک اور پانی کا ذخیرہ لے کر آیا ہوا ہے. چاہے سیزیرین آپریشن ہو، کہتے ہیں سیزیرین کے بعد کیسے دودھ پلائیں، بالکل کوئی حرج نہیں ہے. بچے کو ماں کی چھاتی پہ لٹائیں، ماں بے شک سیدھی چت لیٹی ہوئی ہو اور بچے کو اس کے اوپر اس طرح کر کے لٹا دیں، اس کی چھاتی سے وہ 1 قطرہ لے لے گا اور اس سے زیادہ اسے ضرورت بھی نہیں ہے. لہٰذا قطعی طور پہ چاہے سیزیرین ہوا ہو چاہے نارمل ڈیلیوری ہو، اگر صحت مند بچہ ہے، صحت مند ماں ہے، تو صرف اور صرف ماں کا دودھ. اوپر کا دودھ صرف اس وقت جب کہ نرسری کے ڈاکٹر کو ایسا لگے کہ بچہ دودھ بالکل نہیں لے سکتا، اس کو نالی کے ذریعے خوراک دینی ہے یا کوئی اس طرح کا مسئلہ ہوگا تو وہ تجویز کرے گا، اس کے بغیر نہیں لینا. پھر اس کے بعد گھر آنے کے بعد بھی صرف اور صرف ماں کا دودھ دینا ہے. ماں کے دودھ کے علاوہ کوئی دوسرا دودھ نہیں دینا، کوئی گھٹی نہیں دینی، کوئی شہد نہیں دینا، کوئی چوسنی نہیں دینی، کوئی پانی نہیں دینا، کوئی عرق نہیں دینا. لوگ کہتے ہیں شہد کا تو بہت ہمارا ادھر رواج ہے اور ہمیں دینا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اگر وہ گھٹی کے طور پہ جب شہد چٹاتے ہیں پہلا، وہ آپ ایک جس کے انگلی سے چٹوانا چاہتے ہیں چٹا لیں، لیکن وہ بہت ضروری ہے کہ وہ بھی اپنی انگلی صابن سے ہاتھ دھو کے اس کے بعد وہ چٹائے، اور یہ صرف ایک ہی دفعہ دے گا، بار بار اس کو شہد دینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ 3 چیزیں بھائی بہت ضروری ہیں جو ہمارا خیال ہے کہ بچوں کی حفاظت کے لیے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چھلے کی احتیاطیں ہوتی ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس دوران ماں، بچہ اور تیسرا کوئی نہیں. باقی جو کوئی بھی ہوگا وہ مددگار ہوگا، وہ سہولت کار ہوگا، وہ اس کا خیال کرے گا، لیکن ماں ہی بچے کا تمام تر خیال کرے گی، ماں ہی اسے خوراک دے گی، ماں ہی اسے سنبھالے گی، اور بہت زیادہ لوگ اس کے کمرے میں نہیں آئیں گے. بہت شکریہ.